साहब, अब इस पूरे रियासत के मैं रिस्पांस पहले आपसे जानना चाहती हूँ। मुतमिन हैं बतौर पाकिस्तान के शहरी कि जी हुकूमत जो कर सकती थी, जो उनकी कुव्वत में था, जो उनकी सलाहियत में था, जो जितना बजट है हमारे पास हेल्थ का, उतना हमने किया है? बुखारी साहब और काशिफ अब्बासी साहब की इजाज़त से पहली बात तो ये है कि ये तसल्ली रखें कि आज से 2 महीने बाद भी, आज से 2 साल बाद भी यही बयानात आपको सुनने को मिलेंगे, कोई भी इशू हो। नंबर 1। दूसरी बात है ये भी तसल्ली रखें कि इनकी सारी एनर्जी, इनकी सारी ताकत, इनकी सारी सियासत, इनका सारा माइंड सेट एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए रहेगा। तीसरी बात है ये भी तसल्ली रखें कि एक पुराने ज़माने में जब टेपें होती थी उसमें केसेट फंस जाती थी। जब केसेट फंस जाती थी तो वो एक ही फिक्रा बार बार चले जाता था, चले जाता। हाँ, अब वो पेंसिल वाला बाबू कोई है नहीं, तो इसलिए वो केस नहीं वो पेंसिल वाले बाबू ने कहा खुद ही करो, पेंसिल टूट गई। तो अच्छा अब वो ये हो गया है, तो अब तू रिजाइन दे, तू गलत, तू सही, तू गलत, तू सही, वो फंसी हुई है। तीसरी बात ये है कि एक हिकमत अमली, एक रास्ता, एक होकर हम कश्मीर पर भी इकट्ठे नहीं हुए, हम सी पैक पर भी इकट्ठे नहीं हुए, हम कोरोना की पहली कॉन्फ्रेंस जो जिसमें एक दूसरे को सुनना था उसमें भी इकट्ठे नहीं हुए, लेकिन लिहाजा आगे भी इकट्ठे नहीं होंगे। अच्छा, अब जो है कि वायरस से हमारे यहाँ शक्ल बदल के आया है, हम या इम्यून सिस्टम बेहतर है, माहौल ऐसा है, अल्लाह का फजल है, तवक्कल अल्लाह है, हम इतनी बीमारियों और इतनी टीकों या इतनी दवाइयों से गुजर चुके हैं कि हम ढीठ हो चुके हैं, या जो भी इसको आप रंग देना चाहें दे लें। या एक वो आज डॉक्टर ताहिर शमसी का मैं पढ़ रहा था कि जनूबी एशिया ममालिक की 1.5 अरब आबादी है, उसमें 35,000 मुतासर हैं और 2% अमवात हैं, और 35,000 से ज़्यादा सिर्फ अमेरिका में मर चुके हैं। तो कुछ भी कर लें इस पूरे खित्ते में, एक वो एक है। लेकिन इसमें आप कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी हैं जो हम भूल गए। हम लॉकडाउन की सियासत और उसमें ऐसा फंसे हुए हैं, भाई अगर इधर टाइगर फोर्स है तो उधर भुट्टो फोर्स कर लो, अगर इधर एहसास प्रोग्राम है उधर बेनज़ीर प्रोग्राम या भुट्टो एहसास प्रोग्राम कर लो। और अगर अब यानी वज़ीर आज़म नहीं, मैं कह रहा हूँ कुछ भी कर लें, आप कुछ भी कर लें। मेरा कहने का 18वीं तरमीम के बाद आप खुद मुख्तार मुल्क हैं, आप सारा कुछ है, अपने फैसले खुद करें, आपको अच्छा लगता है करें, आपको इमरान खान बुरा लगता है। 24 किलोमीटर के इमरान खान में तो मैं तो और काशिफ अब्बासी साहब हैं सिर्फ, और आप हैं, बुखारी साहब भी नहीं है, बुजदार। और अगर केपी के वाले उसकी बात ना माने मिसाल के तौर पे, तो वो क्या कर लेंगे? जिस दिन उन्होंने लॉकडाउन के खिलाफ बोले तो उस दिन अगले दिन यास्मीन राशिद तैमूर झगड़ा लॉकडाउन की फजीलतें बयान कर रहे थे, तो इमरान खान ने क्या कर लिया था? सर इमरान खान, मैं बताती हूं, इमरान खान साहब जब बात करते हैं तो लोग उनकी बात सुनते हैं और ये एडमिट करते हैं। नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं सुनते खुदा के लिए। जिस आवाम के लिए हम तड़प रहे हैं ना, उनके मैंने ऐसे भी देखी है कि घर में जर्मन शेफर्ड कुत्ते खड़े हैं और वो राशन लेने चले गए हैं। मैंने ऐसी भी देखी है कि घर के 15 लोगों ने दरखास्तें दी हुई हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़, झूठी कौम, मुनाफिक कौम अक्सरियत, और सारा उन्होंने लूट मार के कमरे राशनों से भर लिए हैं, और ऐसी कौम ऊपर ऐसे कोरोना ज़दा हुक्मरान। अच्छा आ गया है। अच्छा, खुदा का शुक्र अदा करें कोरोना हलाकतें कम हुई, खुदा का शुक्र अदा करें कि 66 लाख लोगों में पहली मरतबा एहसास आपका प्रोग्राम जो है वो कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी इस लोगों को, मैं तो हमेशा मुझे पसंद है नेगेटिव चीज़ें बयान करना, लेकिन इसको पॉजिटिव भी बताओ। 66 लोगों को चली गई। 75 अरब का आपका रिलीफ पैकेज अनाउंस हो चुका है। 39 शोबों वाला तामीराती पैकेज अनाउंस हो चुका है। रुपया डॉलर के मुकाबले में कम है। स्टॉक एक्सचेंज बेहतर जा रही है। हिस्से बाजार में सौदे हो रहे हैं। 5 हफ्तों में पेट्रोल 30 रुपये और डीजल 42 रुपये सस्ता हुआ है। शरह सूद में 5-4% कमी आई है। IMF का 1.4 अरब डॉलर मिल चुका है। आलमी शराकत कार आपको 5 अरब डॉलर इमदाद दे रहे हैं। 12 अरब के कर्जे जो है, डॉलर कर्जे हैं, वो 1 साल के लिए मौका है। पेरिस क्लब रिलीफ मिल चुका है। ज़र मुबादला 1.25 अरब डॉलर बढ़ चुका है। भूख फैली नहीं, गुर्बत से मारदार हुई नहीं, और ये तब हो रहा है जब सिर्फ अमेरिका में 3 करोड़ बेरोजगार हैं, जब अमेरिका में राशन लाइनें लगी हुई हैं। तो अगेन आप कह रहे हैं कि ठीक है, अभी तक जो भी हुकूमत ने रिस्पांस दिया आप उससे सेटिस्फाइड है? मैं इस वक्त मैं कोरोना पे मुराद अली शाह से भी सेटिस्फाइड हूँ, मैं बुजदार से भी सेटिस्फाइड हूँ, मैं KPK से भी सेटिस्फाइड हूँ, मैं इमरान खान से भी सेटिस्फाइड हूँ। जब इमरान खान कह चुका है सूबे जो करना चाहते हैं करें, असद उमर कह चुका है कि 9 मरतबा महीने में हम मिले हैं और 98% चीज़ों पे मुत्तफिक हैं, मुराद अली शाह कह चुका है कि 6 मरतबा तारीफ कर चुका है वफाक की, और 7 कह चुका है कि हम वफाक के पीछे हैं। मुझे समझ नहीं आती हम इससे निकालना क्या चाहते हैं? मैंने आज उस पर बात ही नहीं करनी थी, फिर आज प्रेस कॉन्फ्रेंस ना होती। प्लीज इमरान खान, मुराद अली शाह, बुजदार या महमूद खान की अकेले की लड़ाई नहीं है। अब मारिया की भी है, इरशाद भट्टी की भी घर में वो प्राइम मिनिस्टर है, बुखारी साहब भी वो हैं, उलमा आपको जबरदस्ती अपनी बात मनवा गए हैं, ताजर आपसे बात मनवा रहे हैं, डॉक्टर धमकियां दे रहे हैं, अवाम एहतियात नहीं कर रहे। इमरान खान ऊपर से बैठ के भाषण देता है। रिट 2 चीजें थी। अब आज इस्लामाबाद में उन्होंने I-10-1 बंद किया, लॉकडाउन की I-10-4 किया कि वहां कोरोना के पेशेंट ज्यादा थे, कर दिया ना।
تو اگر اس کی بجائے پورا اسلام آباد کر دیتے تو ہم یہی تبرہ بھیج رہے ہوتے ہمارا کیا ہو گیا، مارے گئے، لوٹے گئے. یعنی آپ کی بات کا جو لبے لباب ہے، بیسک چیز یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہمارا رسپانس رہا ہے ان وسائل میں، جب آدھی قوم دیہڑی دار ہو، آدھی قوم روز کماتی ہو، سفید پوشوں کا مڈل کلاس درمیان سے اڑتی جا رہی ہے، اس وقت اس غربت میں آپ کا بڑا ایک اچھا رسپانس ہے. اللہ کرے کہ یہ اس بات پہ میں ایکچولی بھٹی صاحب آپ سے اگری کرتی ہوں. مجھے صرف سگنلنگ کا پرابلم ہے کہ اگر آپ نے اپنے بیانات دینے ہیں تو کلیئر دیں، اور جو فیصلے کرنے ان کو انڈورس کریں، اس میں اگر مگر لیکن چونکہ چنانچہ خان صاحب کہتے ہیں لاک ڈاؤن مکمل نہیں ہوگا، اون کریں اس کو، اگلے دن ڈیفرنٹ سٹیٹمنٹ مت دیں. مرادری شاہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن کریں گے، بعد میں یہ نہ کہیں کہ ہم وفاق سے پوچھ کے کریں گے. کیوں کہتے ہیں 5-6 لوگوں کے بیانات اگر آپ حذف کر دینا نچلی سطح کے، 4-5 وزراء، 4-5 وزیر وفاقی سطح کے، 2 نیچے، بلاول چھوڑ دیں، بلاول چلو وہ تو کل وزیر اعظم میرا ایک تھا استعفیٰ دے، وہ چھوڑ دیں، وہ جو گندم والا آج ہم ڈسکس ہی نہیں کرتے، چھوڑ دیں ان کی ساری بات. 700 ارب روپیہ صرف لگا ہیلتھ کا، صرف 18. مجھے 8 اپریل 2010 کو 18ویں ترمیم منظور. چل اس میں بریک کے بعد آؤں گی، باقی یہ جو کیڑے باز ہے نا، کچھ تو اس کو حوصلہ دے. کوئی بھی نہیں کر رہا، سارے لٹ گئے، اجڑ گئے. آپ نے اتنا حوصلہ دے دیا، اگر اب بھی قوم میں حوصلہ نہیں پکڑا تو پھر میں بتائیے کیا. جی بھٹی صاحب، ابھی آپ کچھ چینج کرنا چاہتے ہیں اپنے اس موقف کے اندر. پھر میں نے آپ سے 18ویں ترمیم کے اوپر اس لیے بات کرنی ہے بیکاز یکدم سے یہ جو شوشہ چھوڑ دیا جاتا ہے، یہ چھڑوایا جاتا ہے، یہ جنرلی کوئی بات ہو بھی رہی ہے ایوان میں سے. دیکھیے 18ویں ترمیم جیسے پہلے میں نے کہ 8 اپریل 2010 کو قومی اسمبلی سے رکنی کمیٹی تھی، ایک قرآن پہ حلف لے کے 27 لوگوں نے ایسا 27 لوگ نہیں تھے، سن تو لیے کنسنسس ہوا، اس کا اینڈ ریزلٹ بڑا کنسنسس کا نکلا خدا کے لیے، اور سارے مل گئے اللہ کے فضل سے. سارے ملے کیوں؟ زرداری صاحب اینڈ کمپنی کو سندھ چاہیے تھا، نواز شریف کو 3rd ٹرم پرائم منسٹر کی وہ پابندی ہٹنی چاہیے تھا، قوم پرستوں کو اپنے علاقے چاہیے تھے، اپنی جنتیں بنا لی، اپنی سلطنتیں بنا لی، لوٹ مار کے بفر زون بنا لی، اپنے علاقے غیر کر لیا. وسائل یوں گئے کہ 100 روپے مرکز تھے، اور اس میں سے 58 روپے وہ صوبوں کو دے دیتا ہے، 42 روپے میں وہ خرچہ نکالتا ہے، دفاعی بجٹ نکالتا ہے، تنخواہیں نکالتا ہے، قرضے دیتا ہے، سود دیتا ہے. کاشف بھائی کا پروگرام میں سن رہا تھا، اس میں مفتاح اسماعیل پر بتا رہے تھے کہ جب میں وزیر تھا، یہ نون کے جب میں 4000 ارب روپے وفاق کے پاس تھے، 2400 ارب میں ٹیکس دے دیتے صوبوں کو دے دیتا تھا، 16 ارب میں سے 1500 ارب روپے ٹیکس دے دیتا تھا. باقی ایک شاہد خاقان عباسی صاحب بھی یہی ان کے پروگرام تھے. آپ نہیں، سکول آف تھاٹ نہیں. مجھے یہ بتائیں مجھے 10 سال کا یہ آڈٹ دے دیں، 10 سال کا مجھے دے دیں. انہوں نے ایک باقی سستا اور فوری انصاف تو ساروں کو مل رہا ہے صوبوں میں، یہ تو مجھے پتا ہے بہت اچھا مل رہا ہے، لیکن انہوں نے کوئی ایک نقطہ تھا ان کا کہ ہم مفت تعلیم دیں گے، دے رہے ہیں. سر امپلیمنٹیشن میں تو پرابلم ہے پاکستان کے ہر قانون میں. خدا کے لیے نہ کریں آپ نے اگر میں نے پہلے جیسے کہا، نہیں اس کو ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ایجوکیشن اور ہیلتھ نہیں. اور دوسری بات جس نے بھی ریوزٹ کرنا ہے اس کے پاس اکثریت ہوگی، وہ اسمبلی میں آئے. جس طرح ترمیم ہوئی ہے 28ویں یہ ہو جائے گی. بلاول صاحب ترمیم کو چھیڑا میں لات مت دوں گا، 18ویں ترمیم کو چھیڑنا پاگل پن ہے، مزاحمت کریں گے وفاق ٹوٹ جائے گا. اسٹیبلشمنٹ قوم پرست کہہ رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ سے مجیب کے 6 نکات سمتی ہے، مار دیں گے مر جائیں گے. یہ سازش ہے، یہ جمہوریت خلاف خود کش حملہ ہے، یہ جمہوریت خلاف ایک قتل ہے جمہوریت. وہ خدا کے لیے آپ نے امریکہ نے 231 سالوں میں 27 ترمیمیں کی ہیں، آپ نے 46 سالوں میں 26 ترمیمیں کر لی ہیں. ایک اور صحیح، اور کرنی کس طرح جس طرح یہ ہوئی ہے، کوئی فرق ہے؟ یعنی آپ کہہ رہے جذباتی نہ ہو اس کے اوپر. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کیا وفاق کو کیا کرنا چاہتے ہیں؟ پیسہ اس کے پاس نہیں ہے، اختیار اس کے پاس نہیں ہے، اور سارا دن بیٹھ کے ریزائن کر دو. نہیں تو ابھی یہ جو پورے کرائسس میرے خیال سے عمران خان کو چاہیے ایک سائن کے بغیر استعفیٰ لے کر بلاول کو بھجوا دے کہ جب بھی جی چاہے سائن کا کیوں کر لے. خدا کے لیے بس کرو یار، آپ نے صوبوں کو ملک ہے اور اوپر بیٹھ کے سلطنتیں بنا کے. میں زیادہ انٹرسٹڈ ہوں بخاری صاحب کہ یہ جو بیچوں بیچ اور اچھا آیا کیا ہے، صوبوں میں خوشحالی آئی ہے، عوام میں خوشحالی آئی ہے، صوبے میں دودھ اور شہد کی نہریں نکلی ہیں، کہیں اومنی کہانیاں ہیں، کہیں 10 والیاں ہیں، کہیں فلودے والے ہیں، کہیں وہ پاپڑ فروش اور وہ پھیری والے ہیں. جی بخاری صاحب کے پاس جاتے ہیں، کسی سے سوال پوچھ لو، آپ کا نقطہ اچھا کسی سے سوال پوچھ لو. جمہوریت خطرے میں، نظام خطرے میں، سارا کچھ خطرے میں، ماتم. چلے بخاری صاحب مجھے بتائیے نا، ایک منٹ بھائی اور ٹھہر جاؤ، اور خدا کے لیے اچھا
आप मेरी रिट आज मैं खबर पढ़ रहा था, मेरी बारी आने दो। प्रोग्राम में मेरी रिट कायम नहीं हो रही। आज मैं खबर पढ़ रहा था, बेनजीर भुट्टो साहिबा का प्लाट जो है बख्त टावर वाला, क्लिफ्टन कराची वाला, वो भी जाली कंपनी को ये तो हमारा हाल है इंटेलेक्चुअली। 18वीं तरमीम का शोषा कहाँ से आ जाता है? भाई गुजारिश ये है, शोषा कैसे, ये शोषा कैसे, मार्केट विल टेल यू वेरी सीरियसली, नहीं शोषा जो 18वीं तरमीम की